सब कुछ बदल भी जाए ना, एक चीज़ ना बदलना। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। हम फिट फैट मज़े में। अगर आप ठीक नहीं हैं तो ठीक हो जाएं, क्योंकि एक और वीडियो आ गई है मोटिवेशन से भरी हुई भरपूर। तो आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। एंड क्या सबक मिलने वाला है आपको इस वीडियो से, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। सो यू शुड नॉट स्किप दिस वीडियो, वॉच दिस वीडियो टिल द एंड। हालत, लोग, रिश्ते, दोस्तियाँ, आदतें, शक्लें, ज़िंदगियाँ, मौसम, इन्वायरमेंट्स और थॉट्स भी बदल जाते हैं। सब कुछ बदल जाता है, बट क्या नहीं बदलता? क्या नहीं बदलता? सब कुछ तो मैंने ऐड कर लिया। आप मुझे कमेंट्स में फ़िलहाल बताएं, मैं आपको बताती हूँ क्या नहीं बदलता। अल्लाह पे यकीन। अल्लाह पे यकीन नहीं बदलना चाहिए। जब अल्लाह पे यकीन बदल जाता है ना, तब ये चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं। ये सब चीज़ें बदल जाएं तो अल्लाह ये क्या हो रहा है, ये भी बदल गया, ये भी बदल गई चीज़, लोग बदल गए, रिश्ते बदल गए। बट जब अल्लाह पे यकीन होता है ना, तो कुछ भी बदल जाए तो वो फ़र्क नहीं पड़ता आपको। हालात बदतर से बदतर भी हो जाए ना, तो अल्लाह पे यकीन, अल्लाह से उम्मीद और सिर्फ़ अल्लाह से ही उम्मीद आपको ये महसूस नहीं होने देती कि कैसे मेरे हालात बदल गए। हालत इंसान की क्या कर दी जाती है कि तुम्हारे साथ ये कर देंगे, तुम्हें मार देंगे। इन सिंपल वर्ड्स ब्लैकमेल किया जाता है, थ्रेट्स किए जाते हैं। मगर अल्लाह पे यकीन रखने वाले को कोई नाखून भी नहीं मार सकता। नाखून एक कितनी मामूली सी चीज़ है, जहाँ पे आपको मारने की धमकियाँ दी जा रही हों, तुम्हें बर्बाद करने की धमकियाँ दी जा रही हों, वहाँ पे नाखून तुम्हें कहाँ इफ़ेक्ट करेगा ना। बट जब अल्लाह पे यकीन हो ना तुम्हारा, कोई नाखून भी नहीं मार सकता। लिटरली मेरे रूंटे खड़े हो रहे हैं ये लफ्ज़ कहते हुए भी। लोगों को बदल जाना क्या बड़ी बात है। Yesterday you are their choice, tomorrow they have other options, better options than you, but now they wanna give attention to those people, you know। आप सोच ही सकते हैं कि आपको कैसे रिप्लेस कर दिया गया। दिस इज जस्ट टू सिंपल कि लोगों का काम है बदलना। लोग जस्ट मिनट्स में बदल जाते हैं। जो बदलता नहीं है वो है सिर्फ अल्लाह ताला, जो कि आपके साथ हमेशा रहता है। ये सोच अपने जहन में डाल लें। अगर तो आप कहेंगे कि नहीं है मेरे साथ कोई भी नहीं है मेरे साथ, आप ये भी कहेंगे ना कि अल्लाह ताला भी मेरे साथ नहीं है, तब भी अल्लाह ताला आपके साथ है। बट आपको अपने सिर्फ रास्ते बदलने होते हैं। आपको सिर्फ एक रास्ता जो कि अपनाना है, और फिर आपको किसी और रास्ते की ज़रूरत नहीं है। वो ही बेस्ट रूट है जो सिर्फ अल्लाह ताला की तरफ जाता है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? जो अभी तक सब कुछ समझ रहे हैं वो आगे भी समझते रहेंगे, लेकिन जो अभी तक नहीं समझे कुछ भी, वो आगे भी नहीं समझेंगे। रिश्ते और दोस्तियों के लिए सिर्फ एक ही लाइन, जो बदल गए वो ना रिश्ते थे और ना ही वो दोस्तियाँ थी। ये मैंने ही लिखा है सारा स्क्रिप्ट, जो कि आप इस वीडियो में सुनने वाले हैं, आगे भी और जो पीछे भी आप सुन चुके हैं। सो इफ़ यू गाइज लाइक्ड a single line, you can appreciate me in the comment section। आदतें भी बदल जाती हैं। जैसे जैसे इंसान ग्रो करता है, हैबिट्स भी इन्वायरमेंट के साथ साथ ट्रांसफॉर्म हो जाती हैं। दिस इज़ अ नॉर्मल थिंग। वही चीज़, शक्लें भी बदल जाती हैं। मौसम, थॉट्स और आपके इन्वायरमेंट में भी बहुत तेज़ी से बदलाव आता है, यानी कि सब चीज़ें ही बदल रही हैं। और ज़िंदगियाँ भी एक पल में बदल जाती हैं। एक इंसान के पास सब कुछ होने के बावजूद भी सिर्फ एक चीज़ उससे छीन ली जाए तो उसकी भी ज़िंदगी बदल जाती है। एक इंसान को लाहौर से कराची शिफ्ट कर दिया जाए तो उसकी भी ज़िंदगी बदल जाती है। और एक माँ जो अपने बच्चों को पालती है, जवान करती है, उसकी भी ज़िंदगी बदल जाती है जब उसके बच्चे उससे दूर हो जाते हैं। तो इस सब का क्या मतलब है कि कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नहीं है। कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि आपके साथ हमेशा रहेगी, एक्सेप्टिंग अल्लाह ताला का साथ। आपका अल्लाह ताला पे यकीन, कुछ भी बदल जाए ना इस दुनिया में, तो आपका अल्लाह ताला पे जो यकीन है ना, वो आपको महसूस नहीं होने देगा कि कुछ भी बदला है। जब आप अल्लाह पे यकीन रखेंगे ना, तो आपके हालात, अगर मैं एग्जांपल दे रही हूँ, बदतर से बदतर भी हो जाए ना, तो आपको वो महसूस नहीं होगा। यहाँ पे क्या क्या बदल गया है देखे ना। अभी और भी चीज़ें ऐड हो सकती थी इसमें, लेकिन हालत, लोग,
رشتے، دوستیاں، عادتیں، شکلیں، زندگیاں، موسم، انوائرمنٹس اور آپ کی تھاٹس، سب کچھ بدل جاتا ہے. سب کچھ ٹائم کے ساتھ ساتھ بدلتا جاتا ہے. لوگوں کی آپ کو اصلیتیں نظر آتی ہیں، لوگ آپ سے دور ہو جاتے ہیں اور آپ لوگوں کے لیے دکھی ہو رہے ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتے تھے. کیا یہ انصاف کی بات ہے کہ آپ ان کے لیے دکھی ہو رہے ہیں جو آپ کے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتے؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. آپ اگر یہی جو رونا دھونا ان کے لیے کر رہے ہیں، نماز میں دعا میں کریں. رونا دھونا شاید تھوڑا سا اسٹرانگ ورڈ ہو گیا ہے. اگر آپ اللہ کے سامنے روئیں تو آپ کو کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی، کسی کی آپ کو ضرورت نہیں ہوگی. اللہ، سوچ کر ہی کتنا عجیب لگ رہا ہے نا کہ ہم انسانوں کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوئے گی. ہمیں تو ہر پل ہم کہتے ہیں یہ چیز مل جائے نا، بس یہ چیز مل جائے. ہم کیوں یہ کہتے ہیں؟ بٹ یہ ہمارے اندر ہے، یہ ہماری فطرت میں ہے چیز کہنا کہ بس یہ چیز مل جائے. ہم یہ نہیں کہتے کہ صرف اللہ تعالیٰ مل جائے نا، بس اللہ تعالیٰ کی ملنے کی دیر ہے، پھر آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں رہتی. اور جب آپ اللہ کو پا لیتے ہیں نا، تب آپ کو کسی چیز کی حسرت ہی نہیں رہتی، تب آپ کو اللہ تعالیٰ کسی چیز کی کمی نہیں دیتے. میرا خیال ہے اللہ تعالیٰ آپ کو آزماتے ہیں چیزیں لے کے، لوگ آپ سے، آپ کے پیارے لوگ آپ سے چھین کے، کہ یہ بندہ کیا میرے پاس لوٹ کے آتا ہے، مڑ کے آتا ہے، یا اسی انسان کے لیے، اسی چیز کے لیے روتا دھوتا رہتا ہے، یا کیا یہ میرا بندہ مجھ سے وہ انسان دوبارہ مانگتا ہے، یا کچھ بھی. ایون او مائی گاڈ، لٹرلی میں کیا اسکرپٹ لکھ بیٹھی ہوں آج. آئی ایم شاکڈ. کیا میں تو ایسے اپنی تعریفیں بہت کرنے لگ پڑی ہوں آج کل. ماما نے بھی مجھے نوٹس کروایا ہے چیز. بہرحال ہم ٹاپک سے ہٹ رہے ہیں کہ صرف آپ کو اللہ کی ضرورت ہے، صرف اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے ہر ایک کو اس دنیا میں. اور اللہ تعالیٰ تو اتنا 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 اچھا ہے کہ جو لوگ مسلمان نہیں بھی ہیں، ہندو، کرسچنس اور بھی جو بھی عقیدے ہیں، ان کو بھی رزق دیتا ہے. تو کیا وہ آپ سے کوئی بھی چیز چھین سکتا ہے؟ وہ آپ کو صرف آزمانے کے لیے چھینتا ہے کہ کیا یہ میرا بندہ انہی لوگوں کی طرح، کرسچن اور مذہب کے لوگوں کی طرح میری نافرمانیاں کرتا ہے؟ کیا مجھے شریک ٹھہراتا ہے لوگوں کی طرح؟ اگر میں کوئی بھی چیز اس ویڈیو میں غلط بول دوں سو پلیز معاف کیجیے گا، کیونکہ میرا علم اتنا نہیں ہے. اور آپ مجھے کہیں بھی کریکٹ کر سکتے ہیں کامنٹ سیکشن میں، اینڈ کسی بھی لائن میں نے غلطی کی ہو تو کریکٹ کر سکتے ہیں کامنٹ سیکشن میں. اینڈ اگین، اللہ کے سوا آپ کا کوئی بھی نہیں ہے. نو ون کیئرز اباؤٹ یو. کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ جی رہے ہیں، مر رہے ہیں، آپ کس حالت میں ہیں، آپ کھانا کھا رہے ہیں، نہیں کھا رہے، آپ رو رہے ہیں، آپ ہنس رہے ہیں. کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ہنسنے کا تو فرق پڑتا ہی ہے لوگوں کو کہ کیوں یہ انسان ہنس رہا ہے، کیوں یہ اچھی زندگی گزار رہا ہے. کسی کو بھی آپ کے برے وقت سے، برے آپ کے سارے زندگی میں جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ کیوں لوگوں کی پرواہ کرتے ہیں؟ جو چھوڑ کے جانے والے تھے ان کے لیے نہیں رونا چاہیے. Why are you crying for those جو چھوڑ کے جانا ہی تھا، جن کی فطرت میں ہی تھا آپ کو چھوڑ کے جانا، آپ کا اتنا پیار کرنا اور ان کا چھوڑ کے جانا. This was something جو ہونا تھا. Anyways، صرف اللہ سے ہی پیار کریں، اللہ سے ہی قریب رہیں. کوئی بھی نہیں ہے، ایون آپ کے قریبی رشتے بھی آپ کے نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کو ٹائم دیں. دس واز ٹوڈیز ویڈیو. اور مجھے اینڈنگ نہیں کرنی آ رہی اس کی کہ میں کیسے اینڈنگ کروں. کافی بار میں نے کی ہے، پھر میں بات اسٹارٹ کر دیتی ہوں. بہرحال دس واز ٹوڈیز ویڈیو. اگر آپ نے کچھ بھی چھوٹا سا بھی کچھ سیکھا ہے اس ویڈیو سے، کچھ چھوٹی سی بھی موٹیویشن لی ہے، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ وہ بھی موٹیویشن لے سکیں. اینڈ لائک کر دیں اگر کوئی بھی بات میری ویڈیو میں آپ کو اچھی لگی ہے. دیٹس اٹ. سبسکرائب. اللہ حافظ. بائے بائے. ٹاٹا. سی یو ان دی نیکسٹ ون.